चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर को पाकिस्तान का फील्ड मार्शल मुकर्रर कर दिया गया है। पाकिस्तान में दूसरे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसम मुनीर के नाम ये पूरा निकला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर को उनकी जुर्रत, बहादुरी और गैर मामूली क़यादत के सिले में पाकिस्तान का फील्ड मार्शल मुकर्रर कर दिया गया है। ये वो एजाज़ है जिसके मुताबिक अब आर्मी चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर 5 स्टार जनरल होंगे। इससे पहले जनरल अयूब खान फील्ड मार्शल मुकर्रर हुए थे, लेकिन पाकिस्तान में दूसरे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसम मुनीर के नाम ये कुरान निकला है। वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी दी और जनरल सैयद आसम मुनीर को उस जुर्रत और बहादुरी के सिले में फील्ड मार्शल के ओहदे पर तैनात किया गया जो उन्होंने भारत के खिलाफ जंग जीती और जिस तरीके से जारहियत थी हिंदुस्तान की तरफ से, उसका जो मुंह तोड़ जवाब दिया, उसके एजाज़ में उन्हें ये एजाज़ी ओहदे से नवाजा गया है। और सबसे अहम खबर ये है कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर को जब ये इत्तला दी गई कि उन्हें फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है, तो जो रद्द-ए-अमल, जो बयान उनका सामने आया वो बड़ा ही काबिल तवज्जो है। उन्होंने कहा कि अपने इस एजाज़ को वो अपने सिविल और फौजी शहदा और पाकिस्तानी कौम अफवाज पाकिस्तान के नाम करते हैं और इस ओहदे को और इस एजाज़ को निभाने के लिए एक नहीं कई आसम भी कुर्बान किए जा सकते हैं। गोया जितनी आज़ी का और मुजाहरा किया जनरल सैयद आसम मुनीर ने, ये भी एक सुनहरे हरूफ में अल्फाज लिखे जा सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा पाकिस्तान और भारत के माबैन जो कशीदगी हुई, जो जंग की सूरत में आगे बढ़ी, पाकिस्तान पर हमला किया गया, फिर पाकिस्तान की सरहदों की खिलाफ वर्जी करने की कोशिश की गई और भारत ने हठधर्मी का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत की, तो उसके बाद से जिस तरीके से अफवाज पाकिस्तान ने, मुल्क की सिविल क़यादत ने जो फ़ैसला किया कि हम इसका भरपूर तरीके से जवाब देंगे, उस जवाब के बाद पूरी दुनिया को इस बात पे हैरानी हुई कि वो भारत जो अपने आप को एक ताकतवर तरीन और अपनी फ़ौजी ताकत को एक घुमंड के तौर पे पूरी दुनिया के सामने पेश कर रहा था, उसे इस कदर ज़िल्लत का सामना करना पड़ा कि आज हिंदुस्तान के अंदर से उनकी फ़ौजी इस्तिताअत के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, वहाँ की लीडरशिप पे सवालात उठाए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ महाजराई करने की हिंदुस्तान ने कोशिश की, उसके जवाब में हिंदुस्तान को अब पूरी दुनिया के सामने एक ऐसी ज़िल्लत आमेज शिकस्त से दो चार होना पड़ा है जिसकी शायद हिंदुस्तान ने कभी तवक्को ही नहीं की थी। जनरल सैयद आसम मुनीर ने जब ऑपरेशन बुनियान मरसूस की बुनियाद पर उनका नाम रखते हुए हिंदुस्तान का जवाब देने का फ़ैसला किया था, उस वक्त भी जिस तरीके से इस ऑपरेशन का आगाज़ किया गया कि अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ये कहा गया कि पाकिस्तानी कौम जंग नहीं चाहती, पाकिस्तानी फ़ौज जंग नहीं चाहती, लेकिन जिस तरीके से हमारे ऊपर जंग मुसल्लत की गई है हम इसका भरपूर तरीके से जवाब देंगे। और ये एजाज़ हासिल करने वाले जनरल सैयद आसम मुनीर अब आर्मी चीफ होंगे और 5 स्टार जनरल होंगे। ये एजाज़ी ओहदा क्या किसी इख्तियारात में भी इजाफे का बायस बनेगा? इसके बारे में अगर देखा जाए तो फील्ड मार्शल का ओहदा होता क्या है? फील्ड मार्शल का ओहदा बरतानवी फ़ौज के अंदर जो है इसका आगाज़ हुआ 1736 में और नेटो के कोड के मुताबिक कोड ऑफ 10 इसे कहा जाता है। ये एजाज़ी ओहदा होता है जो 1736 से लेके अब तक जो है फील्ड मार्शल के ओहदे पे तैनाती की जाती है। पाकिस्तान में जनरल अयूब के बाद जनरल सैयद आसम मुनीर दूसरे जनरल हैं जो 5 स्टार ओहदे होंगे, लेकिन उनके इख्तियारात आईन पाकिस्तान के मुताबिक वही होंगे जो आर्मी चीफ के पास होते हैं, क्योंकि आर्मी चीफ का ओहदा फ़ौज की जो कमांड है वही उनके पास जो रहेगी और वही इख्तियारात उनके पास मौजूद रहेंगे। लेकिन ये एजाज़ दुनिया भर में बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है, क्योंकि ये एजाज़ अमूमी तौर पे उन फ़ौजी अफसरान को दिया जाता है जिनके पास गैर मामूली फ़ौजी खिदमात हों, जिन्होंने गैर मामूली सलाहियतों का मुजाहरा किया हो, जिन्होंने जंग जीती हो और जिन्होंने दुश्मन के हमले को नाकाम किया हो और दुश्मन की स्ट्रेटजी को नाकाम करते हुए अपने मुल्क के लिए फ़तह के झंडे गाड़े हों। उन फ़ौजी अफसरान और फौजी सरबराहान के लिए ये एजाज़ जो है उनको दिया जाता है। हिंदुस्तान ने 71 की जंग जीतने के बाद बड़ा वावेला किया, बड़ी जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक कैंपेन चलाई, क्योंकि 71 में पाकिस्तान 2 लख्त हुआ था, तो उस वक्त जो है साम मानेक शाह को जो है 1973 में 1 जनवरी 1973 में फील्ड मार्शल के ओहदे पे तैनात हिंदुस्तान ने किया था। पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो ये पाकिस्तान और भारत के माबैन जो जंग थी उसके बाद से ये कहा जा रहा था कि जनरल सैयद आसम मुनीर ने जितनी गैर मामूली मकबूलियत हासिल की और जितना गैर मामूली तौर पे उन्होंने अपनी कायदाना सलाहियतों का मुजाहरा किया और जिस सब्र व तहम्मुल के साथ उन्होंने हिंदुस्तान की जारहियत के जवाब में पूरी प्लानिंग, पूरी स्ट्रेटजी के साथ पाक फ़ज़ाइया और पाक नेवी ने जो किरदार अदा किया, इस पे आज पूरी कौम को फ़ख्र है। पूरी कौम के अंदर
ایک امید کی کرن پیدا ہوئی ہے کہ پاکستان اپنا دفاع کرنا بھی جانتا ہے اور اپنی ملک کی سلامتی کے حوالے سے ہر قسم کی قربانی دینے کو بھی تیار ہے۔ اگر اس کی تاریخ کے ساتھ ساتھ جنرل سید عاصم منیر کی فوجی خدمات کو پیش نظر رکھا جائے تو پہلے ہی جنرل سید عاصم منیر پاکستان کے وہ واحد فوجی سربراہ ہیں، پاکستان آرمی کے سربراہ ہیں جو دو انٹیلیجنس ادارے، جو فوج کے دو بڑے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں جیسے کہ ملٹری انٹیلیجنس اور ISI، دونوں کی سربراہی کر چکے ہیں۔ کور کمانڈر گجرانوالہ رہے اور انہوں نے غیر معمولی طور پہ فوج کے اندر اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو منوایا ہے۔ ان کو اعزازی شمشیر سے بھی نوازا گیا، اور خاص طور پہ ایک بات کہی جاتی ہے کہ جب وہ دوران سروس مدینہ میں مقیم تھے، سعودی عرب میں مقیم تھے، کرنل کے عہدے پر فائز تھے، تب انہوں نے قرآن پاک بھی حفظ کیا تھا۔ جب سے وہ آرمی چیف بنے ہیں، جتنی تقاریب کے اندر گئے ہیں، جتنی جو ہے تقاریب سے انہوں نے خطاب کیا ہے، انہوں نے قرآن پاک کے حوالے دیتے ہوئے اور خاص طور پہ نظریہ پاکستان، دو قومی نظریہ کی جس طریقے سے بات کی، علامہ اقبال کے مشن اور قائد اعظم کے اصولوں کی بات کی، اس سے ان کی اصولی اور نظریاتی وابستگی بڑی واضح طور پہ نظر آتی ہے۔ ہندوستان کے اندر اور دنیا بھر میں اگر پاکستان آرمی کے حوالے سے کہیں کچھ لکھا جاتا ہے تو یہ بات ضرور کہی جاتی ہے کہ یہ پہلے آرمی چیف ہیں جو کسی دو قومی نظریے پہ کوئی مفاہمت، کوئی جو ہے وہ لچک کا مظاہرہ کرنے کی سوچ رکھنے والے نہیں ہیں، بلکہ اپنے اسلامی اصولوں کے مطابق اور پاکستان کو ایک نظریاتی مملکت سمجھتے ہوئے اس کے تحفظ کے حوالے سے اور خارجہ پالیسی کو ترتیب دینے کے حوالے سے بھی ایک اپنا نمایاں مقام رکھتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو اب بھی خطرات منڈراتے رہتے ہیں پاکستان کے اوپر، کیونکہ ہندوستان کے اندر اب بہت سی بے چینی ہے، وہاں پہ ہندوستان میں بہت سی آوازیں اٹھ رہی ہیں، پاکستان کے خلاف بات کی جاتی ہے، اور خاص طور پہ اس جنگ میں شکست کے بعد جس طریقے سے بکھلایا ہوا ہندوستان ہے، وہاں پہ سیاسی جماعتوں کی طرف سے مودی سرکار پر کڑی تنقید کی جاتی ہے۔ اس لیے بعض لوگ اس خدشے کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ ہندوستان کوئی مزید ایسا مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، لیکن جب سے پاکستان نے فتح حاصل کی ہے، سفارتکاری کے میدان میں بھی دنیا کو یہ باور کرایا جا رہا ہے کہ ہم جنگ تو نہیں چاہتے لیکن اپنے دفاع کے حوالے سے ہم ہر وقت تیار ہیں۔ اور جس طریقے سے جنرل سید عاصم منیر نے بطور آرمی چیف اور وزیر اعظم پاکستان نے تمام مختلف ڈویژنز میں جا کے، مختلف جو فوج کی کمانڈ ہے وہاں پہ جا کے جس طریقے سے ملاقاتیں کی اور اپنے جوانوں سے ملاقاتیں کی، اپنی اسٹریٹجی کے بارے میں میٹنگ کی اور جا کے مختلف اپنی جو جنگی صورتحال ہے اس کا جائزہ لیا، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان اب بھی تیار ہے کسی بھی ایسے حملے کے لیے، کسی بھی ایسے مس ایڈونچر کے لیے، اور پاکستان اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مزید بڑھانے کے لیے مزید اس طرف کوششیں میں لگا ہوا ہے کہ پاکستان کا دفاع مضبوط سے مضبوط کیا جائے۔ اس حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے تو ملک کے جو سیاسی حالات ہیں اور ملک کے جو دفاعی اور فوجی حالات ہیں، ان حالات میں جنرل سید عاصم منیر ایک بڑی شخصیت کے طور پہ سامنے ابھر کر آئے ہیں، اور جس طریقے سے ایک ماضی میں ایک کمپین چلی، افواج پاکستان کے خلاف کمپین چلائی گئی، فوجی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم چلائی گئی، یہ ساری مہم شاید آپ کسی ایک ایسے کونے میں جا چکی ہیں کہ اس وقت اگر کسی کو کہا جائے کہ پاکستان کے اندر پاکستان کی عوام، پاکستان کے نوجوان اور پاکستان کے ہر گلی کوچے میں کسی کو سب سے زیادہ مقبولیت حاصل ہو سکتی ہے تو وہ جنرل سید عاصم منیر کو حاصل ہے اور افواج پاکستان کو حاصل ہے، کیونکہ جس طریقے سے پاکستان پر جنگ مسلط کی گئی اور جس طریقے سے پاکستان نے اس کا جواب دیا، پاکستان کی عوام اپنی فوج کے ساتھ اس طرح کھڑی ہوئی کہ شاید یہ دنیا کی تاریخ کی ایک واضح مثال ہوگی۔ خاص طور پہ کچھ تصاویر ایسی ہیں جنہوں نے بہت مقبولیت حاصل کی، ایک رینجرز کے جوان کے ساتھ ایک پاکستانی کھڑا بندوق لے کے لڑنے کے لیے میدان میں موجود ہو، اور جب میزائل چلا رہے ہوں تو آپ کو نظر آئے کہ پیچھے دیہاتی اس وقت بیٹھے ہوں اور بڑے آرام سے اس نظارے کو دیکھ رہے ہوں، گویا انہیں جنگ کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ وہ قوم ہے جس نے اس بار بھی ثابت کیا کہ وہ اپنی افواج پاکستان کے ساتھ ہمیشہ کی طرح کھڑی ہے۔